अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल नॉवेलिस्तान उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। और रोज़ाना ज़िंदा की लास्ट एपिसोड को भी आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। अब हस्बे वादा आप लोग अस्के ममनू नॉवल को सपोर्ट करेंगे। आप लोगों ने कहा था कि रोज़ाना ज़िंदा ख़त्म हो जाएगा तो फिर अस्के ममनू आप शुरू करें, तो रोज़ाना ज़िंदा ख़त्म हो चुका है। अब आ गया है नॉवल अस्के ममनू। इसके 10 एपिसोड्स जो हैं वो ऑलरेडी मौजूद हैं चैनल पर। ये 11वीं एपिसोड है और आप लोगों को बताती चलूँ कि ये बिल्कुल भी एक लॉन्ग नॉवल नहीं है, तो ये जल्दी ख़त्म हो जाएगा। इसकी हार्डली 45 टू 50 एपिसोड्स होंगी, और अगर मैं इसकी बड़ी एपिसोड्स लगाऊं तो मे बी 35 टू 40 एपिसोड्स में ये फिनिश हो जाएगा। ये लॉन्ग नॉवल नहीं है, ये आर्म लेंथ का नॉवल है, तो इसको अच्छे से सपोर्ट करें। इसके बाद एक और अधूरा नॉवल है मेरे चैनल पे, वो कंप्लीट करूँगी, और उसके बाद एक नया नॉवल हम लेकर आ रहे हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि आपको एक बिल्कुल डिफरेंट स्टोरी मिले, आजकल के जो ये लिपकू चिपकू हीरो हीरोइन से लरसती हुई हीरोइन, और जो है ना वनी बेस्ड और मार धाड़ वाला हीरो, या कोई गैंगस्टर हीरो, या क्या कहना चाहिए बेल्टों से मारने वाला, या अल्लाह माफ़ करे जन मुरीद हीरो, इन सब हीरो हीरोइन से हट के अगर आप चाहते हैं आपको एक बिल्कुल डिफरेंट स्टोरी मिले जैसे कि रोज़ाना ज़िंदा में थी। मुझे मैं बेसिकली मैं आपको बता दूं, मुझे ऐसे नॉवेल्स बिल्कुल पसंद नहीं है जो मोहब्बत के नाम पे कुछ भी कर गुजरें, ना ही आदमी की तरफ से, ना ही औरत की तरफ से, ना ही लड़के की तरफ से, ना ही लड़की की तरफ से। मुझे ऐसे नॉवेल्स नहीं पसंद जिसमें मोहब्बत को बेस बनाकर हर जायज़ और नाजायज़ चीज़ को किया जाए और उसको प्रमोट किया जाए। जैसे कि मोहब्बत के नाम पे लड़कियां घर छोड़ देती हैं, घर से भाग जाती हैं, या अपने वालिदैन की या बहन भाइयों की इज़्ज़त की परवाह नहीं करती। मुझे ऐसे ऐसे नॉवेल्स पसंद नहीं है। ना ही हीरो की तरफ से कि वो हीरोइन के लिए जो है वो माँ बाप को पीछे छोड़ दें, बहन भाइयों को पीछे छोड़ दें, या फिर इसने मेरी बीवी को देखा, हाथ कट, टांग कट, इसको मार दो। एक नॉवल तो ऐसा था जिसका मैं अक्सर जिक्र करती हूँ कि जिसने भी मेरी बीवी को देखा मैंने उसको छोड़ा नहीं, उसने 15 बंदे मार दिए क्योंकि उन्होंने नज़र उठा के इनकी बीवी को देख लिया था। तो भाई, जब तुमने अपनी बीवी को देखा था पहली बार, तब वो भी तो तुम्हारे लिए नामहरम थी ना, तो तुमने अपनी आंखें नहीं फोड़ी, बाकियों की तो फोड़ दी, अपनी क्यों नहीं फोड़ी? तुम्हारी बीवी बगैर पर्दे के, बगैर सर ढके जब तुम्हारे सामने आई थी, उस वक्त भी तो हज़ारों लोग उसको देख रहे थे। खुद की क्यों नहीं आंखें फोड़ी, या उन हज़ारों लोगों की क्यों नहीं आंखें फोड़ी? मुझे इस तरह के साइकोटिक नॉवल पसंद नहीं है। आपको मेरे चैनल पे हमेशा एक डिफरेंट स्टोरी मिलेगी। तो मेसर ममनू भी मेरा एक नॉवल है जो कि बहुत ही डिफरेंट स्टोरी है। बिल्कुल भी ना ही हीरो हीरोइन के पीछे भाग रहा है और ना ही हीरोइन हीरो के पीछे भाग रही है। बिल्कुल डिफरेंट स्टोरी आपको मिलेगी। अगर आप चाहते हैं कि जल्द से जल्द वो स्टोरी आपको पढ़ने मिले, तो आपने मेरे ये दोनों नॉवेल्स सपोर्ट करने हैं। ठीक है, ये ख़त्म होंगे तभी वो शुरू होंगे। चलें, जाके अच्छे बच्चों की तरह जाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और अच्छे अच्छे रिव्यूज़ भी दें। दिल नहीं करे दिल पे बड़ी सी ईंट रख के दें, लेकिन रिव्यू ज़रूर दें। बढ़ते हैं अपने नॉवल की तरफ। नॉवल का नाम है अस्के ममनू, राइटर हैं इसकी रक्से बिस्मिल, और एपिसोड नंबर है 11। अली नूर ने एक नज़र उन हासिद गॉसिपिंग करती औरतों के ग्रुप पे डाली और करीब आकर मावा की टेबल पर झुका। उम्मीद है आपकी हो गई होगी। दूसरी नज़र साथ टेबल पर साकित बैठी मावा पर डाली, जिसके हाथ में फोक था और हाथ कपकपा रहा था। नज़र एक जगह साकित थी, आंसू छलकने को जैसे बेताब हो रहे थे। वो पूरी कांप रही थी। हालांकि ऐसी बातें और जुमले मावा के लिए नए बिल्कुल नहीं थे। वो इससे ज़्यादा नफरत अंगेज बातें और इल्ज़ामात बीनिश आवान और उसकी माँ मायरा आवान के मुंह से बारहा सुन चुकी थी। लेकिन इस तरह की गैदरिंग में भी बज़ाहिर खुश अखलाक, खुश लिबास और आला तबके के नज़र आते लोगों की इस कदर घटिया सोच के साथ घटिया जुमलाबाजी ने उसके वजूद को जैसे तूफ़ान के झक्कड़ों के बीच ला खड़ा कर दिया था। ये जितना ऊंचा तबका ज़ाहिर दिखता था, लेकिन सोच मावा की हकीकत में उतनी ही घटिया है। वो कांप रही थी। दिल की तकलीफ को दिल में दबा देना और दबा दबा कर संभालना बाज़ औक़ात बहुत मुश्किल होता है, बहुत ही मुश्किल। और मावा के लिए ये वक्त मुश्किल साबित हो रहा था।
उसने छुरी और फोर्क टेबल पर कांपते हाथों से रखा और उठ गई। वो इस गंदी जगह से दूर भागना चाहती थी, बहुत दूर। वो जैसे ही आगे बढ़ी, अचानक ही म्यूजिक फ्लोर से म्यूजिक बजना शुरू हो गया। लोग जोक दर जोक डांस फ्लोर की जाने बढ़ने लगे। औरतों को हक्का बक्का छोड़कर अली नूर उसके करीब आया और कमर में हाथ डालकर उसे अपनी तरफ खींचा। इस तरह खींचे जाने से वो उसके साथ लग गई। अली नूर के हाथ उसके कंधे पर ठहर गए, फिर बाजू पर सरकते हुए हाथों पर रुके। मावा के हाथ अपनी गिरफ्त में लेकर उठाए और उंगलियों में अपनी मजबूत उंगलियां धीरे धीरे फंसाकर हाथ गिरफ्त में लिए। मावा खामोश रही। उसका दिल जैसे अभी तकलीफ से नहीं निकला था। वो बेहिस से खड़ी थी। औरतों की बातों ने उसे सदमे में गिरफ्तार कर दिया था। वो उसे खींचकर उन औरतों के करीब टेबल तक लाया और थोड़ा जोर से बोला, क्या सुन रही हैं? म्यूजिक? तो क्या आप मेरे साथ डांस करना चाहेंगी? उस, उसके जोर से कहने पर उन औरतों ने उन दोनों की तरफ देखा। हर एक खामोश खड़ा उन दोनों को निहार रहा था। मावा हैरान हो गई। डांस? क्या आप मजाक कर रहे हैं? मुझे मुझे डांस नहीं आता। मावा ने इनकार में गर्दन हिला दी और लब भींच लिए। तो फिर आए, मैं सिखाता हूँ। ये कहकर अलीनूर ने हाथ घुमाकर उसकी गर्दन में डाला और दूसरा उसकी कमर के गिर्द डालकर उसे करीब लाया। वो उसे मोहब्बत से देखता हुआ मखमूर नज़रों और गंभीर लहजे में सरगोशियाना मावा के कान में बोला, मुझे डांस सिखाने के सब गुर आते हैं। चले डील करते हैं। जैसे ही आप एक कदम मेरी तरफ बढ़ाकर मुझसे टकराओगी, मैं आपकी एक दफ़ा किस लूँगा। क्या मतलब? वो उसे बिना किसी तासुर के देखने लगी। ये वो क्या कह रहा था? एक तो इसको ऊंची एड़ी की जूती पहनी हुई थी जिससे उसके कदम डगमगाए जा रहे थे, और ये शख्स डांस का कहकर उसकी अच्छी खासी जगहसाई करने लगा था। वो उसे खींचता हुआ डांस फ्लोर के बीच में लाया। वो काफ़ी नर्वस थी। वो जैसे ही एक स्टेप बढ़ाती, वो गलती से जाकर अलीनूर के पैर से टकराता और अलीनूर ने अपना वादा निभाया। वो जितनी बार उसके पाँव पर मिस्टेकन पैर रख देती, उतनी ही बार अलीनूर ने उसे गाल पर किस दी थी। मावा को किसी भी म्यूज़िक की आवाज़ नहीं आ रही थी, ना ही लोगों की सरगोशियाँ। आसपास क्या था, उसे सब भूल गया। उसे सिर्फ अपने होठों पर शिद्दत भरा लिम्स महसूस हो रहा था। वाइन और मर्दाना सेंट की मिली जुली खुशबू का जायका उसके मुंह में घुले जा रहा था। और अगर अलीनूर की तरफ देखो तो वो तो जैसे मावा के होठों पर चिपककर उन्हें छोड़ना ही भूल चुका था। ये उसकी ज़िंदगी का पहला मौका था जब वो यूं खुद से किसी को किस कर रहा था, और अब उसे ये होश नहीं रहा था कि वो कहाँ खड़ा है। हालांकि वहाँ लाइट डिम थी, सब आपस में डांस कर रहे थे, लेकिन उस वक्त क्या वजह थी वो खुद को समझाने से कासिर था। जब डांस खत्म हुआ तो मावा डगमगाते कदमों और चकराते हुए जहन के साथ लड़खड़ाती हुई सर हाथों में थामे नीचे उतरी। हर कोई मावा को देख रहा था, लेकिन मावा उस वक्त इस हालत में बिल्कुल नहीं थी कि उन चुभती नज़रों पर ध्यान दे सके। मावा को यही सोच करके आवान सिकंदर भी वहीं मौजूद है, बुरी तरह शर्मिंदगी खाई जा रही थी, लेकिन वो जा चुका था। उसकी जगह पर जयान आवान ने ये सब देखकर बहुत गुस्से से मावा को घूरा था और वहाँ से वॉकआउट कर गया। मावा ने शर्मसारी से सर झुका लिया। वो इस जगह से भाग जाना चाह रही थी। वो अलीनूर के करीब आई। प्लीज़ यहाँ से चलें। अलीनूर ने उसकी नीली आंखों के किनारे भीगते देखे और चेहरे पर हद से ज़्यादा बेचैनी, जैसे वो उसके अमल से सख्त नाखुश हुई हो। अलीनूर ने उसकी नज़रों के ताक़ुब में ज़ायान आवान की घूरती नज़रें, गुस्सा से चले जाना, मावा का शर्मिंदगी से सर झुकाना और आंसू जब्त करना सब बगौर देखा। क्या हुआ मावा? क्या आपकी सांस ठीक है? मावा को सिसकते और कांपते देखकर वो सवालिया हुआ। आपने ऐसा क्यों किया?
ماوا نے اسے نم آنکھوں اور بھیگے لہجے میں سوالیہ سرخ نظروں سے گھورا۔ کیا کیا میں نے کیا کیا میں نے؟ آپ کو کسی تو دی؟ میں نے پہلے ہی کہا تھا ڈانس سکھانے کا یہ رول ہوتا ہے۔ میں نے آپ کو نہیں کہا تھا کہ ڈانس سکھائیے، وہ روحانسی ہو کر تقریباً چیخ پڑی۔ تو پھر آپ میرے ساتھ فلور پر کیوں چلی آئی تھی؟ ماوا کیا بتاتی کہ اس وقت وہ کس حالت میں تھی؟ اس وقت اس کے محسوسات فریز ہو چکے تھے۔ ماوا ان عورتوں کی باتوں نے اسے اس قدر ہرٹ کیا تھا کہ وہ کچھ بھی سوچنے سمجھنے کی حالت میں نہیں تھی۔ وہ بے حال تھی، بے بس تھی، بے حس تھی۔ ماوا نے ٹھنڈی سانس بھر کر خود کو نارمل کیا۔ اٹس اوکے، پلیز اب یہاں سے چلیے، میں بہت تھک چکی ہوں۔ وہ واقعی بھی بالکل تھکی تھکی سی لگی اسے۔ وہ اسے کمر کے گرد تھام کر ایلیویٹر تک لایا۔ وہیں زیان بھی کھڑا سگریٹ پھونک رہا تھا، جیسے ماوا کا ہی انتظار کر رہا ہو۔ زیان نے دونوں کو غصے سے دیکھا، قریب آ کر۔ ماوا میرے ساتھ آؤ۔ ماوا کو کلائی سے تھام کر کھینچا۔ اس سے پہلے کہ ایک قدم زیان کی طرف کھینچی چلی جاتی، اس کا دوسرا ہاتھ علی نور نے گرفت میں لے لیا۔ CEO آف آوان کارپوریشن، میری بیوی کو میرے ہی سامنے اغوا کر کے جائے اور میں دیکھتا رہوں؟ میں مر تو نہیں گیا؟ بیوی؟ زیان کو شدید جھٹکا لگا۔ وہیں ماوا دنگ ہوئی۔ علی نور اور زیان کی نظریں آپس میں ملی تھیں۔ دونوں کی نظروں میں ایک دوسرے کو جھلسا کر رکھ دینے والی آگ تھی۔ ماوا کا دل بری طرح کانپا ان کو دیکھ کر۔ وہ کبھی علی نور کو دیکھ رہی تھی، کبھی زیان کو، جو ایک دوسرے کو کھا جانے والی نظروں سے گھور رہے تھے۔ ماوا جیسے دونوں کی ہار یا جیت کا اندازہ لگا رہی تھی، دونوں کو ہی خوف سے دیکھ رہی تھی۔ اس نے علی نور کی گرفت سے جھٹکے سے اپنی کلائی چھڑوانی چاہی۔ اس کی یہ حرکت دیکھ کر علی نور نے غصے سے اسے دیکھا۔ حالانکہ علی نور کی گرفت مضبوط تھی، اسی لیے ماوا کی کوشش کامیاب نہیں ہو سکی۔ اسے خود سے الگ ہونے کی کوشش کرتا دیکھ کر علی نور کا دل ناراضگی سے بھر گیا تھا۔ اور جھٹکا دے کر اسے اپنی طرف کھینچا۔ اپنا بازو اس کی کمر کے گرد مضبوطی سے باندھ لیا، ایسے کہ ماوا پوری اس کے بغل میں پیوست ہو گئی۔ علی نور کے ہونٹوں پر ایک شیطانی مسکراہٹ آئی۔ ماوا مکمل اس کے شکنجے میں تھی اور وہ سخت غصے سے زیان کو گھور رہا تھا۔ نہیں ہے یہ تمہاری بیوی، جھوٹ مت بولو۔ زیان غرایا، اس کا دل بے یقین تھا اور شدت سے دھڑکا تھا۔ علی نور نے کندھے اچکائے، جیسے کہہ رہا ہو ایز یو وش۔ شی از آلریڈی مائی وائف، اسی لیے اس کا ہاتھ چھوڑو، وہ بھی جواباً غرایا۔ ماوا نے جب دیکھا کہ بات بگڑ رہی، اس نے علی نور کی طرف دیکھ کر ملتجیانہ لہجے میں کہا، آپ کچھ وقت کے لیے گاڑی تک چلیں، میں بھائی سے بات کر کے آتی ہوں، پلیز۔ آواز کانپ رہی تھی اور بمشکل جملہ مکمل کیا۔ علی نور نے اسے دیکھا اور مسکرا کر جھکا اور بے اختیار پیشانی کو چوم لیا۔ ماوا کی آنکھیں زیان کے سامنے اس طرح کے عمل سے حیا اور کچھ خفت سے جھک گئیں۔ بے بسی سے کانپتے ہونٹ کاٹے، اس کا حیا سے ہوتا سرخ چہرہ دیکھ کر علی نور نے اس کے گال پر چٹکی کاٹی۔ وائی آر یو بلشنگ اگین؟ بہت کیوٹ لگتی ہیں، میں خود پر کنٹرول نہیں کر پا رہا۔ گردن میں منہ گھسایا، زیان نے دانت پیسے اور دھاڑا۔ ماوا پلیز آپ چلیں، میں ان سے بات کر کے آتی ہوں۔ ماوا نے اسے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے آگے جسارت کرنے سے روکا۔ اس کے چہرے پر ملتجیانہ تاثرات تھے، اس کی آنکھوں میں یہ یقین کہ علی نور اس کے لیے مسئلہ بہرحال پیدا نہیں کرے گا۔ آفٹر آل وہ اپنے بھائی کے لیے مسئلہ کھڑا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ علی نور نے لب بھینچ لیے، اس کے بالوں کو سہلاتا گھمبیر لہجے میں بولا،
یہ دیکھ کر کہ آپ بہت کیوٹ ہیں، آپ کی بات مان لیتا ہوں۔ میں نیچے انتظار کر رہا ہوں، جلدی آنا، ورنہ اس کے ورنہ میں چھپی دھمکی نے ماوا کی جان ہلا دی۔ صرف 10 منٹ، جلدی جلدی بولی۔ علی نور نے اپنی جیکٹ جو ماوا کو اڑائی تھی اسے ہاتھوں سے درست کیا اور ایک سرد غصہ آمیز گھوری سے زیان کو نوازتا باہر کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے اوجھل ہوتے ہی زیان اسے تقریباً گھسیٹتا ہوا آگے بڑھا اور دھکا دے دیا۔ وہ لڑکھڑائی اور اونچی ہیل کی وجہ سے نیچے گر گئی۔ اچانک گرنے سے پیر بری طرح مڑ گیا، لیکن وہ درد دبا گئی۔ بھائی، آئی ایم سوری۔ ماوا کا نم لہجہ کپکپاتا ہوا تھا۔ وہ بے آواز رو رہی تھی۔ حقیقت کیا ہے ماوا؟ بتاؤ، کس وجہ سے تم اس شخص کے ساتھ تھی؟ وہ دھاڑ رہا تھا۔ تم نے ہماری عزت کا بھی خیال نہیں کیا کہ لوگ کیا سوچیں گے۔ اسے لگا تھا جیسے ماوا نے سرے عام آوان فیملی کی عزت ملیا میٹ کر دی ہو۔ آئی ایم سوری بھائی، ماوا روحان سی ہوئی۔ مجھے تمہاری کوئی ایکسکیوز نہیں چاہیے۔ تم نے کہا تھا تم اس کے چھوٹے بھائی کی ٹیچر ہو، تو پھر یہ کیا ہے ماوا؟ میں آج رات یہ کیا دیکھ رہا ہوں؟ تم علی نور شاہ جیسے دھوکے باز شخص کے ساتھ اتنی بڑی گیدرنگ میں کیا کر رہی تھی؟ اس نے ایک بار کلب میں میری جان بچائی تھی۔ اس کے شکریہ کے طور پر میں ان کے ساتھ یہاں آئی۔ باقی مجھے بھی نہیں پتا اس نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ وہ واقعی نہیں جانتی تھی کہ علی نور کیسے بدل گیا، لیکن زیان آوان ایسا نہیں سوچ رہا تھا۔ حالانکہ ماوا اس کی بہن تھی، لیکن ایک بھائی کی ذمہ داری وہ اچھے سے نہیں نبھا پا رہا تھا۔ اسے باہر کے درندوں سے بچا نہیں پا رہا تھا۔ علی نور اس کی نظر میں بھیڑیا تھا۔ اس نے ایک گہری سانس لی اور ماوا سے بولا، آل رائٹ، جو ہوا میں بھول جانا چاہتا ہوں۔ لیکن تم اب ٹیوشن نہیں دو گی۔ اٹس انف۔ نہ علی نور سے کبھی ملو گی۔ اپنے اور اس کے بیچ میں ایک لکیر کھینچ دو، ورنہ جو ہوگا وہ یقیناً اچھا نہیں ہوگا۔ میں یہ بات آپ کی نہیں مان سکتی۔ علی نور کے بھائی کا بس یہ 1 مہینہ ہے۔ اگر میں نے چھوڑ دیا تو اس کا حرج ہوگا، جبکہ وہ تڑپ ہی تو گئی۔ بھلا ان دونوں کی جنگ میں اس بچے کا کیا قصور؟ میں پہلے ہی سے ایڈوانس لے چکی ہوں۔ ماوا نے لب بھینچ کر جیسے خود پر ضبط کیا۔ وہ پیسے میں پے کر دوں گا۔ اس کے بعد تم کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ علی نور اپنے بھائی کے لیے کون سا ٹیچر رکھتا ہے۔ ہماری طرف سے بھاڑ میں جائے وہ۔ علی نور جیسا آدمی اس قابل نہیں کہ تم اس کے ساتھ رہو۔ وہ ایک بھیڑیا ہے، بھیڑیا۔ ایسا نہیں، ماوا کو یہ الزام ہی تو لگا۔ بھلا وہ علی نور کو اتنا تو جان ہی گئی تھی کہ لوگ جو کہتے ہیں ان میں سچائی کتنی ہے، اتنا تو پرکھ رکھتی تھی ماوا۔ ماوا کے مسلسل ایک جگہ پر کھڑے رہنے اور نظر جھکانے پر وہ اب سخت غصہ ہوا۔ اسے ماوا اس وقت ضدی بچے کی طرح لگی۔ یا میں یہ سمجھوں کہ صرف ایک لمحے کی خوشی کی خاطر تم یہ سب کچھ کرو گی؟ کیا تم مجھ سے پیار کرتی ہو؟ ماوا نے اسے دیکھا۔ کیا مطلب ہے اس جملے کا؟ ایک لمحے کی خوشی کی خاطر میں سب کروں گی؟ کیا زیان یہ سوچ رہا ہے کہ کوئی ایسا ویسا ریلیشن علی نور کے ساتھ ہے؟ زیان بھائی، آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ آج بتا دیں۔ ماوا نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ میں صرف اتنا جانتا ہوں، اگر تم نہ چاہتی تو کبھی اس کی ہمت ہی نہ ہوتی آج اتنا آگے بڑھنے کی۔ لیکن تمہاری چپ گواہ ہے کہ تم بھی یہی چاہتی ہو۔ کیا تم نے مجھ سے وعدہ نہیں کیا تھا کہ تم اپنی ماں جیسی غلطی نہیں دہراؤ گی؟ پھر یہ سب کیا ہے ماوا؟ وہ دھاڑ رہا تھا۔ ماوا نے مٹھیاں بھینچ لیں۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ علی نور اور زیان میں دشمنی بڑھے، تبھی اس نے ایسا کیا۔ ایک فاصلہ اپنے اور علی نور کے درمیان برقرار رکھا، ورنہ در حقیقت وہ ایسا کر بھی سکتی تھی۔ کون روکتا اسے اگر وہ علی نور کے ساتھ ریلیشن بڑھاتی؟ وہ خاموش ہو گئی، آہستہ آہستہ اٹھ کر باہر جانے لگی۔ ماوا، پیچھے حیرت سے زیان نے پکارا۔ وہ رکی اور مڑی۔ انف، جب آپ مجھ پر یقین نہیں رکھتے تو پھر یہاں کھڑے ہو کر مجھ سے کیوں بات کر رہے ہیں؟
وہ درست لہجے میں بولی، میں آپ کی فیملی سے بلونگ نہیں کرتی، اسی لیے میں نے آپ کی فیملی کو بدنام قطعاً نہیں کیا۔ خوش رہیں، آج کے بعد سمجھے میں مر گئی، آپ کے لیے بھی زیان بھائی۔ اس نے روتے ہوئے رخ موڑا، آنسو پوچھتے ایلیویٹر کی طرف بڑھی، نیچے پہنچ کر ایگزٹ دروازہ کھول کر باہر نکل آئی۔ پیچھے زیان یہ سوچ کر پچھتایا کہ اس نے بھی اپنے باپ کی طرح آج اپنے لفظوں سے ماوا کا دل دکھایا ہے۔ پارکنگ میں علی نور گاڑی میں بیٹھا ماوا کا انتظار کر رہا تھا۔ ماوا نے اسے دیکھ کر بھی نظر انداز کر دیا اور نیچے بیٹھ کر درد کرتے پیروں سے جوتے نکال کر ہاتھوں میں ٹھائے اور چلتی ہوئی روڈ سائڈ پر کسی سواری کو دیکھنے لگی۔ اس کا ارادہ بالکل بھی علی نور کے ساتھ جانے کا نہیں تھا، وہ اس وقت اپنے گھر جانا چاہ رہی تھی۔ آج کی ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتی ہے، پھر ملوں گی آپ سے نئے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔